था। वेलकम बैक। और ख़वातीन हज़रात, इस वक्त जो है हमारा बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। वक्त के साथ साथ हमने इस चीज़ को लर्न किया है कि डिप्रेशन एक बीमारी है, ठीक है। पूरी दुनिया में इस पे बात होती है और बड़े सारे जो हाईलाइटेड फिगर्स हैं, चाहे वो एक्टर्स हों, एंकर्स हों, पॉलिटिशियंस हों, वो बताते हैं कि जी डिप्रेशन इज़ रियल। फेसबुक पे बड़ी लोग पोस्ट भी लगाते हैं। मेरे चंद सवालात हैं क्योंकि मैं इसको क्लैरिफाई करना चाहती हूँ। डिप्रेशन में देखती हूँ कि अमूमन वो लोग जो ज़्यादा प्रिविलेज्ड हैं अपनी ज़िंदगी में, जो अफ्लुएंट हैं, जिनके पास काफ़ी कुछ अल्लाह ताला ने दिया है, उनमें डिप्रेशन ज़्यादा होता है। मैं ज़्यादातर दोस्तों में और दीगर लोगों में देखती हूँ कि अभी आप मुल्क से बाहर से घूम के आए हैं, अभी आपके पास इतना कुछ है, घर भी है, बच्चे भी हैं, गाड़ियाँ भी हैं, हर तरीके की सहूलत भी है, लेकिन बस कुछ देर बाद मुझे डिप्रेशन का अटैक हुआ है, मुझे डिप्रेशन हो गया है। सो ये डिप्रेशन एक्चुअली कैसे असेस होगा कि डिप्रेशन है? स्ट्रेस, सैडनेस, लोनेस, अनोयंस, ये कुछ ऐसी या डिसअपॉइंटमेंट, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे भी होती होंगी, बट आई डोंट कंसिडर माई सेल्फ डिप्रेस्ड। सो डिप्रेशन कैसे पता चलेगा कि ये डिप्रेशन है? अब तो जो डिप्रेशन के साइंस एंड सिम्टम्स हैं, लोग वो भी बात कर देते हैं। लोग कहते हैं मेरा दिल चाहता है मैं अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लूँ, आउट ऑफ योर इमोशनल बिहेवियर, आप ये जुमले भी बोल देते हैं। सो पता कैसे चले? और जो जितना प्रिविलेज है, क्या वो उतना ज़्यादा डिप्रेस है? इसके पीछे साइंस क्या है, इसको आज हम समझने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद इमरान मौजूद हैं, ट्रांसफॉर्मेशन इंटरनेशनल के बानी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप डॉक्टर साहब? ठीक ठाक हैं? मैं ठीक हूँ, थैंक यू सो मच। वैसे आपको देख के, आप इर्द गिर्द हो तो वैसे ही लोगों को डिप्रेशन नहीं रहता। प्रॉब्ली इसलिए नहीं हुआ, मुझे इतने सालों से मुलाकात हो रही है आपसे। अल्लाह आपको सलामत रखे। एंड हमारे साथ मौजूद है हमारी साइकोलॉजिस्ट रुमैसा मुनव्वर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम रुमैसा, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? और ख़वातीन में जो डिप्रेशन है ना, वो मैं बहुत सुनती रहती हूँ। एक आदमियों में कम सुनती हूँ या आदमियों में कम देखती हूँ कि डिप्रेशन की गोलियाँ खाते हैं, और एक जो हमारा वो तबका जिनको दिन रात मेहनत करके अपनी ज़िंदगी गुजारनी पड़ती है, जिनके लिए मुश्किलात हैं, उनसे कम सुनती हूँ कि डिप्रेशन हुआ है। सो इसको हम डिस्कस करेंगे। डॉक्टर इमरान, आपसे शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले बात समझने की है, जिसको आपने स्ट्रेस का या दबाव, जहनी दबाव का, ये अल्लाह की रहमत है। अच्छा, सबसे पहले तो यहाँ से इंसान शुरू करे ताकि हर स्ट्रेस को वो डिप्रेशन ना कहे। स्ट्रेस ही है जो हमें चलाता है, स्ट्रेस ही है जिसकी वजह से हम सर्वाइव करेंगे। रोड पे खड़े हुए हैं, ट्रक आ रहा हो, हमें स्ट्रेस होना चाहिए कि हम भाग जाएं। इम्तिहान की सुबह अगर जाना है तो स्ट्रेस होना चाहिए कि हम सुबह उठ जाएं। जी। तो अगर हम स्ट्रेस नहीं होगा हमें, तो हम मूव ही नहीं करेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे अंदर ये ऑटोमेटेड एक सिस्टम बनाया है। होता ये, अच्छा, इसके साथ यह होता है कि जब भी हमें स्ट्रेस आता है तो हमारे इमोशंस डेवलप होते हैं ना, जज्बात डेवलप होते हैं, एहसासात डेवलप होते हैं। हर जज्बा अल्लाह ताला ने हक़ पर पैदा किया है, कार आमद पैदा किया है। अब कुछ भी कह लें, चाहे वो गुस्सा हो, चाहे उदासी हो, चाहे वो खुशी हो, गमी हो, नमी हो, जो भी होगा वो अल्लाह ताला ने पर्पसफुल हक़ पर पैदा किया है। प्रॉब्लम जब आता है कि जब कोई भी इमोशन या कोई भी आपका दबाव अपनी एतदाल की हद से गुजर जाए, जब हद से गुजर जाता है तो हर वो चीज़ जो हद से गुजर जाएगी वो नुकसानदेह हो जाएगी। हम कहते हैं जी पानी बहुत पियो, मैं कहता हूँ 4 लीटर पानी पियो, फिर आपके गुर्दा अंदर से बताएगा कि क्या हरकत। आराम भी हद से ज्यादा जो है वो आपको खराब कर देता है। मैं आपको यही कह रहा हूँ कि अगर मैं अपने काम छोड़ दूँ, देखें ना, अगर मुसलमान को कहा जुम्मे की नमाज जैसे ही ख़त्म हो जाए बाहर निकलो और अल्लाह का फजल तलाश करो, यानी काम पे चले जाओ। इसका मतलब ये क्या है कि जी काम के टाइम के ऊपर सारा वक्त मस्जिद में बैठना भी आपके लिए गाइडेंस नहीं है। तो हर चीज़ की जो एतदाल जब बढ़ेगा तो वो आपके लिए नुकसानदेह साबित होगा। हमने क्या किया कि जो गमी है, कॉन्टेक्स्ट बेस्ड है, उदासी है, नाउमीदी है, ये मेरे जज्बात हैं। राइट, मैं गम देखूंगा, ज़ाहिर है मुझे मेरी वो कैफियत होगी। मैं बाहर रोड टूटे फूटे देखूंगा, मेरी कैफियत होगी। इसी तरह मेरी तवक्कात अगर मेरे हिसाब से पूरी नहीं आ रही होंगी तो उस वक्ती तौर के ऊपर ज़ाहिर है मुझे अफसोस होगा। मेरा कोई चाहने वाला बीमार होगा, मेरा चाहने वाला दुनिया से चला जाएगा, मैं लाजमी तौर के ऊपर मुझे पर उसके असरात होंगे। वो असरात जो मुझ पर हो रहे हैं, जो कि बाज़ दफ़ा सिर्फ वक्ती होते हैं, बाज़ दफ़ा सिर्फ मेरी गलत तवक्कात की वजह से होते हैं, बाज़ दफ़ा जो मैं मेहनत कर रहा हूँ और हम एक इज्तिमाई निज़ाम में रहते हैं तो हमें वो रिवॉर्ड नहीं मिलता। तो हमने क्या किया, हमने उसके टाइटल ढूंढने शुरू कर दिए। मुझे बताया कि नेट की सर्च से कोई डायग्नोस हो सकता है कि मुझे कैंसर है? नेट की सर्च से क्या मुझे डायग्नोस हो सकता है कि मुझे गूगल से मुझे पता लग सकता है? अगर मैं अलामात लिख के, हर वो अलामात यकीन माने जिस भी बीमारी की,
मैं आपको गारंटी कह रहा हूँ, थोड़ी देर पहले भी आपने गूगल किया था, आप दुनिया की कोई भी बीमारी की अलामात लिख के उसमें से कोई नहीं कि इस वक्त मुझ पे भी लग जाएगी। सही तो बात। तो क्या ये मतलब ये कि मुझे भी हो गई है? बिल्कुल ऐसे ही है ना। बिल्कुल। तो अब वो हर उसके एक दवाई के भी एक नीचे जो है वो लिखा हुआ होता है, दर्द सर भारी हो सकता है, नौजिया हो सकता है, नींद में खलल हो सकता है, पेट खराब हो सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। ऑब्वियसली एनी केमिकल जो आप अपने अंदर डालेंगे उसके कुछ ना कुछ असरात होते हैं। तो हमने क्या किया कि हमने कुछ लफ्ज़ सीख लिए। अच्छा, अब ये बज़ वर्ड भी हो गया, ज़रा कि टाइटल वर्ड भी हो गया, सीकिंग अटेंशन वर्ड भी जो है वो हो गया है। मतलब सलामत का दूर दूर कोई ताल्लुक नहीं होता। एक खातून ने फ़ोन के ऊपर मतलब मुझे इतनी चीज़ें सुनाई दुनिया की, तो उसके बाद फर बोल भी रही हैं, बता भी रही हैं, मेमोरी भी बहुत अच्छी है, कल का भी बता रही हैं, बच्चे की शादी का भी जो है वो सोच रही हैं। कह रही हैं बस डॉक्टर साहब मैं क्या करूँ, मुझे डिप्रेशन बहुत है। मैंने कहा अच्छा मुझे तो इसको 3 टाइम्स होना चाहिए था जिस कैफियत के अंदर आप हैं। तो जब डिप्रेशन का वर्ड यूज़ करते हैं ना, जब हम ये कहते हैं कि ये बीमारी है, ये डिसऑर्डर है, ये सिर्फ और सिर्फ एक साइकेट्रिस्ट या क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ही डायग्नोस कर सकता है। वो बता सकता है कि ये जो अलामात आपकी चल रही हैं, ये 2-3 हफ्ते चल चुकी हैं, इसकी वजह से आपकी ज़िंदगी रुक गई है, आपकी ज़िंदगी और आपके गर्दो-नवाह के लोगों की ज़िंदगी मुतासिर हो रही है, अब इसको एड्रेस करने की ज़रूरत है। सही सही सही। अच्छा रुमैसा, ख़वातीन के कॉन्टेक्स्ट में मैं ज़्यादा इसलिए बात कर रही हूँ क्योंकि ज़्यादा मेरे मुशाहिदे में ये है कि ख़वातीन जो हैं उनमें ज़्यादा जल्दी वो दवाओं पर आ जाती हैं, ज़्यादा जल्दी उनको लगता है कि जी ये बीमारी हम में आ चुकी है। तो कैसे आप ये असेस करते हैं कि कोई वाकई डिप्रेस है, और बाकी लोग जो हैं क्या आप उनको बताते हैं और क्या वो ये एक्सेप्ट करते हैं कि दिस इज़ नॉट डिप्रेशन, दिस इज़ ओनली माई मेंटल स्टेट जो मुझे इस वक्त ये लग रही है? देखिए ये बहुत अच्छा सवाल है और ख़ास तौर पे हमारी सोसाइटी में बहुत प्रेवलेंट है और बहुत एक्यूरेट आता है। और जैसा कि आपने कहा कि वाकई फीमेल्स वल्नरेबल ज़्यादा होती हैं इस चीज़ के लिए, लेकिन उसके कुछ कॉन्टेक्ट्स और फैक्टर्स होते हैं उसको देखना। और डायग्नोसिस के मुतालिक जैसे सलमान ने भी कहा कि कोई आपको सर्टिफाइड या क्वालिफाइड साइकेट्रिस्ट या क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ही डायग्नोस कर सकता है इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर द गूगल सर्चेस। तो उसकी सूरत में यही है कि कुछ बाकायदा हमारे पास कुछ मैनुअल्स हैं, कुछ अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशंस और दूसरी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस और इसी तरीके से डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के तहत कुछ मैनुअल्स हैं हमारे पास जो एक हमें ऑथेंटिक और रिसर्च साल की रिसर्च के बाद एक क्राइटेरिया देती हैं जिसकी बेसिस पे हम डायग्नोसिस करते हैं कि आया है या नहीं। अच्छा, वो शख्स जो दोस्तों से भी मिल रहा है, खाना भी ज़्यादा खा रहा है, सो भी रहा है, बाकी एक्टिविटी भी कर रहा है, क्या अपेरेंटली वो आपको डिप्रेस लगता है? ये सब करने के बावजूद क्या इंसान डिप्रेस हो सकता है, या उसकी ज़िंदगी रुकी भी लगती है? डिप्रेशन वाले शख्स की शक्ल से कुछ पता चलता है, या डिप्रेशन वाला आम इंसान से कैसे मुख्तलिफ लगता है? देखिए यहाँ पे ये चीज़ें थोड़ी कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं क्योंकि अपेरेंटली किसी के ज़ाहरी एतबार से आप देख के ये नहीं बता सकते कि इसको डिप्रेशन है या नहीं है, क्योंकि फेस वैल्यू पे कुछ हमें अंदाज़ा नहीं होता। और यूजुअली यहाँ पे मिथ्स भी हैं कि फेस वैल्यू पे अगर आप इसको डायग्नोसिस कर लेंगे तो वो भी एक आपको मिसलीडिंग डायग्नोसिस की तरफ लेके जा सकता है। तो इसीलिए एक माहिर या मुस्तनद माहिरीन के पास जाना इसीलिए ज़रूरी है। इसमें मैं कुछ सिंबल्स और साइंस जानना चाहती थी। बहरहाल आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, आपका कोई सवाल है वो भी आप पूछ सकते हैं और बता सकते हैं अगर इस हवाले से कोई आपका एक्सप्रेशन है या एक्सपेरिमेंट है। कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नुसरत कैसी हैं आप? मैं ठीक ठाक हूँ। याया साहब आप बताइए। पहले तो डॉक्टर साहब को बहुत सलाम हूँ, हमारे लिए एक ताकत रजा रखते हैं डॉक्टर इमरान साहब, और मैं साहब को भी सलाम हूँ। और देखिए नुसरत, मेरे ख्याल में डिप्रेशन का तो हर दूसरा आदमी कराची में एटलीस्ट मरीज हो चुका है। थोड़ा सा ऊंचा बोलिएगा जी। देखिए डिप्रेशन का मरीज तो हर आदमी, तकरीबन हर दूसरा तीसरा आदमी कराची में मैं समझता हो चुका है, चाहे जो भी वजूहत है उसकी, चाहे ट्रैफिक हो, चाहे मामला के माशियात हो, कुछ भी हो। लेकिन मेरा जो सवाल है ना वो ये कि हमारे घरों में लोग, जैसे बाप है या कोई माँ है या कोई भी बच्चा है, तो जब कोई आदमी एबनॉर्मल बिहेवियर की तरह नॉर्मल बिहेवियर में हटता है तो हमें उसको नोट डाउन जरूर करना चाहिए, क्योंकि मैंने ये चीज देखी, जब आप डिप्रेशन में जा रहे हैं तो आपके बिहेवियर चेंजेस हो जाते हैं। तो ये इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखना चाहिए कि वो क्यों इस तरह कर रहा है, उसकी रीजन जानना चाहिए। दूसरी एक बात मैं अपने लिए जो करता हूँ ना, जैसे आप है, मेरे ख्याल में आप डिप्रेशन नहीं लेती, आपके पास स्ट्रेस इतना नहीं उठाती, मेरे ख्याल में जो आप खुश रहती हैं। मेरी नजर में जो आदमी किसी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहता है, लोगों से अटैच रहता है, कोई ना कोई इंसान को अपनी एक्टिविटी जरूर रखनी चाहिए। जब आइसोलेशन में आप चले जाते हैं तो आप डिप्रेशन ज्यादा बढ़ता जाता है। तो इसलिए मैं सबको कहता हूँ कि बागबानी करें, परिंदे पालें, पौधे पालें, कुछ ना कुछ आप करें जरूर। ये मेरा कहना है। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। इनके सवाल पे मैं आपकी जो अलामात वाला सवाल था वो भी ऐड कर देता हूँ। कुछ जो
Generic ہیں جو سگنلز ہوتے ہیں نا، جس کو الرٹ جس کو کہنا چاہیے. کیونکہ یہ میں ایک چیز اور آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ جس طرح ویڈیوز آتی ہیں ہمارے پاس، اس میں دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ جی دیکھیں ایک رات پہلے یہ دوستوں میں تھے اور یہ گانے گا رہے تھے اور سب کچھ تھا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے سوئسائڈ کر لیا. سو اٹ واز ڈپریشن. آئی واز اباؤٹ ٹو سے دا سیم تھنگ کہ آپ نے بہت سارے مشہور اداکاروں کو جنہوں نے بہت سارے کامیڈی رولز پلے کیے ہیں دنیا بھر میں، ان کو خودکشی کرتے ہوئے دیکھا ہے. اسی طرح جو آئسولیشن کے اندر چلے جاتے ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ خالی انسانوں کے بغیر پرندوں اور پودوں یا خالی اچھی پرفضا مقام پہ چلے جاتے ہیں، وہ بھی وہاں سے چھلنگ لگا دیتے ہیں. بہت سارے پہاڑی علاقوں میں خودکشیاں زیادہ ہوتی ہیں. ہمارے ملک میں انفارچونیٹلی ہمارے ناردرن ایریاز گلگت میں زیادہ خودکشیاں ہوتی ہیں، جبکہ پہاڑ ہیں وہاں پہ، اور موسم بھی اتنا حسین ہے کہ دنیا ترستی ہے اس کے لیے. پھر وہاں کے لوگ خودکشی کیوں ریلیٹیولی زیادہ جو ہے وہ کر رہے ہیں. ہم نے ہر ایک شخص کا ایک نارمل اسٹائل ہوتا ہے جو آپ کو اپنے بچوں کا، بیوی بچوں کا، دوستوں کا پتہ ہوتا ہے. اگر اس کا وہ اسٹائل چینج ہو رہا ہے سگنیفیکنٹ، یعنی وہ پہلے ان لطیفوں پہ ہنستا تھا، اب ہنستا ہی نہیں ہے. وہ کھانا کھانے کے لیے آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، جو اس کی پسندیدہ ڈش تھی، میرے بیٹے کو 3 دفعہ بریانی کھلا دیں، اب وہ 3 دن سے بریانی نہیں کھا رہا، 2 ہفتے ہو گئے بریانی کو ہاتھ نہیں لگا رہا. یہ سگنل ہے کہ یہ کیسے ہو گیا. ہمیں خود اچھی طرح پتا ہوتا ہے بندہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے لیکن آپ کے ساتھ نہیں ہے، لاسٹ ہے. وہ آپ کو بات کر رہے ہیں، وہ ایک دم ہاں کیا بولا تھا، اچھا کچھ بولا تھا، اچھا. اسی طرح وہ آئسولیشن کی طرف جانا چاہ رہا ہے، اٹھ کے چلا گیا، کمرے سے نہیں نکل رہا. ہر وہ ایکٹیویٹی جس کو اس کو شوق تھا وہ کہہ رہے چھوڑ یار کل چلیں گے یار، ابھی 2 دن کے بعد دیکھیں گے، ابھی اس کے اندر کیا ہے. یا وہ چیزیں جو ایکسائٹ کرتی ہیں، جنرلی ایکسائٹ کرتی ہیں، کہتے ہیں اس میں کیا چیز ہے، اس کے اندر کیا خاص بات ہے، ارے یار اس میں کیا ہے کچھ ہے. تو یہ اچھا. اسی طرح جو میں نے کہا نا نارمل سے ہٹ کے وہ لوگ، وہ خواتین خاص طور سے پرٹیکولرلی جو اچھی بلی ایک نارمل سکون لائف تھی، انہوں نے 5 دن کے اندر پورا گھر الٹ پلٹ کر کے رکھ دیا. کپڑے بھی کر رہی ہیں، پردے بھی نکال دیے، یہ بھی کر دوں گی، فرش بھی کر دوں گی، یہ بھی کروں گی. یہ اس کی نارمل روٹین سے ہٹ کے پیٹرن ہے. تو ہم جب ہم اس طرح کسی اچھا مطلب ایک ریگولر کھانا کھاتا تھا، اوور کھانا شروع کر دیا، یا کھانا کھاتا تھا اب کھانے کو ہاتھ ہی نہیں لگاتا. یہ اگین اس کے پیٹرن سے ہٹنا. اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ خودکشی کرنے والا شخص بھی جو ہے وہ 5 دفعہ منیمم سگنل دے دیتا ہے، ہم وہ ریڈ نہیں کر پا رہے. یہ میں وہی سگنل دے رہا ہوں کہ اگر کوئی شخص اپنے پیٹرن سے ہٹتا ہے اور وہ پیٹرن 2 ہفتے سے زیادہ چلتا ہے، جیسے میں نے کہا نا وقتی طور پر تو ہم سب امتحان میں فیل ہو گیا تو ظاہر ہے وہ بیچارہ مایوس ہو گئی ہوگا، لیکن وہ اب کلاس میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور میجر کیا چیز ہے، ہائی اچیورز کو بھی تو ڈپریشن ہو جاتا ہے نا، وہ تو کیونکہ وہ کمپیریزن کمپٹیشن. ایک بریک یہاں پر آ گیا ہے، بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. کوئی ایسی چیز، کوئی ایسا اپنا، کوئی ایسا کیس آپ کے سامنے، کچھ آپ سوال کرنا چاہتے ہیں، مور دین ویلکم، آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. ڈپریشن کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر عمران ہمارے ساتھ موجود ہیں اور رمیسہ ہماری سائیکالوجسٹ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. رمیسہ، جس طرح کے کیسز آپ کے پاس آتے ہیں، زیادہ کن لوگوں کی شرح آتی ہے؟ کیا بچے بھی ہیں اس میں، خواتین ہیں، مرد ہیں، کس طرح کے پیشنٹس زیادہ آتے ہیں؟ جی، ڈپریشن کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بچے، بڑے اور خواتین سب میں پایا جاتا ہے، لیکن خواتین ریسرچ کے اعتبار سے یا اسٹیٹسٹکس کے اعتبار سے خواتین میں زیادہ پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو لگتا ہے کہ وہ شوقین ہے کہ ان کو ڈپریشن ہو جائے؟ آئی ایم سو سوری لیڈیز، بٹ میں الحمدللہ ہاں میرے ذہن میں یہ سوال ہے، اس لیے میں پوچھ رہی ہوں. دیکھیں، شوق سے کوئی ڈپریشن میں نہیں جاتا، لیکن انفارچونیٹلی کچھ بایولوجیکل میک اپ کی وجہ سے، کچھ انوائرمنٹل فیکٹرز کی وجہ سے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ڈپریشن میں وہ شوق، میرا آپ سے پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے پاس جب آتے ہیں اور آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ مجھے ڈپریشن ہے، ابھی آپ نے اسیس نہیں کیا، تو اس میں آپ کو لگتا ہے کہ اکثر لوگ ایسے ہیں جو شوق میں بتا رہے ہیں کہ مجھے ڈپریشن ہے؟ جی، ایسا بھی ہوتا ہے، بالکل ایسا بھی ہے کہ ہے کچھ اور بیماری لیکن اس کو ہم ڈپریشن کا ڈائگنوسس دے رہے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس اگین یہ ایک فیشن ٹرم طور پہ بھی یوز ہو جاتا ہے. جیسے آپ نے ابھی کہا انٹروڈکشن میں کہ ہمارے پاس کچھ بھی ہوا، کہ اگر میں پارٹی بھی کر رہا ہوں، سیکنڈلی مجھے ہلکا سا بھی کچھ افیکٹ ہوا یا کوئی ایک بیڈ نیوز سن لی، یا کوئی مطلب کی چیز مجھے نہیں مل رہی، then I am depressed, right? میری میچنگ کا سوٹ نہیں مل رہا، I am depressed, right? شاپنگ کرنے گئی، فلاں برانڈ کی کوئی چیز نہیں ملی، I am depressed. So this is also not depression, right? جی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ لیکن ایسا نہیں ہے کہ ڈپریشن نہیں بھی ہے. ریسرچ کے اعتبار سے خواتین میں زیادہ ہے، کیونکہ اگین جیسے میں نے کہا ولنریبلٹی فیکٹرز اور ان کا جو لائف اسٹائل ہے، جو انوائرمنٹل فیکٹرز، پریشرز ان کو فیس کرنے پڑتے ہیں. اور اگر میں اپنی سوسائٹی کلچر کے حساب سے بات کروں تو جس لائف اسٹائل کے تحت ہم چلتے ہیں، اپ برنگنگ، گروتھ، چائلڈہڈ فیکٹرز آ سکتے ہیں اس میں.
आपकी अपब्रिंगिंग कैसे हुई है, स्कूलिंग कैसे हुई है, आप किस सोशो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से आ रहे हैं, सेकेंडली आपके अंदर पावर्टी है नहीं है, सेकेंडली आपके पास रिसोर्सेज कितनी है, क्या आप ट्रीटमेंट के लिए भी जा सकते नहीं जा सकते डायग्नोसिस के बाद भी, तो ये सारे फैक्टर्स बहुत रोल प्ले करते बेटा हैं। उसमें वो भी तो ऐड कर दो कि मेरा रंग गोरा नहीं है। जी, ये बिल्कुल, ये सबसे बड़ा मसला है हमारे पास, रंग गोरा नहीं है, ठीक है, तो कंपैरिजन रेसिज्म आ सकता है इसके अंदर, और अब तो bullying आ जिस सकती तरह ये कॉस्मेटोलॉजी ने तरक्की कर ली है, रंग गोरा नहीं है, पतली नहीं हूँ, नाक ऐसी नहीं है, मतलब घरेलू खवातीन या आम खवातीन, घरेलू से मुराद ये है हम सभी घरेलू हैं, लेकिन घरेलू से मुराद ये कि हम जो पहले सोचा भी नहीं करते थे इस बारे में, अब लोग कहते हैं कि जी मेरी नाक ऐसी होनी चाहिए, इसका ऑपरेशन करा लूँ, अब मैं फलाना फेशियल करा लूँ, अब ये करा लूँ। फेशियल्स वो वाले नहीं, वो फेशियल जिसमें कोई मेरे हाँ चीक बोन्स यूँ हो जाएं और बाकी, सो यू नो ये और ये नहीं हो सकता, तो उसमें डिप्रेशन है। कॉलर हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, फैजान बात कर रहा हूँ कराची से। जी फैजान साहब। अच्छा, डॉक्टर इमरान से मुझे बात करनी थी। अभी कल मैं डिस्चार्ज हुआ हूँ हॉस्पिटल से और हाइपरटेंशन में ही मुझे एडमिट किया था। ठीक है। अच्छा, तो मैं जो अब जज कर चुका हूँ इस सारे सिनेरियो से गुजरने के बाद कि हाइपरटेंशन का जो रिलीज सिर्फ एक मिला मुझे घर पे। मैंने अपने आने के बाद वाइफ को भी रूम से सबको बाहर निकाल के नमाज के लिए खड़ा हुआ और फिर जो अल्लाह ताला के सामने अपनी तमाम चीज़ों को मैंने अल्लाह ताला के आगे रख दिया और उसी से फैसला मांगा। उसमें मुझे तकरीबन कोई 1 घंटा लगा और मेरी कैफियत तो चेंज हो गई थी। मुझे बड़ा सुकून मिला क्योंकि ये मेरा सोडियम आया था 153, जो कि डॉक्टर ने बोला बार बार, उससे क्लॉटिंग हुई थी, मेरा नर्व डैमेज हुआ, उल्टे हाथ से जो मेरा गाल है वो डेविएट कर रहा था और आंख मेरी बंद हो गई थी। तो अल्लाह का शुक्र है मैं 5 दिन में इस पोजीशन पे हूँ कि आज ऑन ड्यूटी भी हूँ, डिस्चार्ज के नेक्स्ट डे। इसमें तो कोई दो राय नहीं है। ये आपकी बात बिल्कुल सही है। मैं पहले तो मुबारकबाद कि अल्लाह ताला ने आपको सेहत अता फरमाई। मैं इससे बढ़ के फिर ये बात ये कहूँगा कि इसमें तो कोई दो राय नहीं है। जो आपने बात कही है ये ऐसा ही है 100%। अल्लाह तबारक तआला खुद कहते हैं मुझको मेरे नामों से पुकारो मैं तुम्हारी सुनता हूँ। इसके लिए हम जैसे लोगों के लिए कोई एडिशनल काम भी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये 1 घंटा अल्लाह ने 5 नमाजों में हमें वैसे ही दे रखा है कि अगर हम बैठे भी हैं तो हम किसी से बात नहीं करेंगे ना। तो किसी को घर से निकालने के लिए, कमरे से निकालने के लिए तना होने की भी ज़रूरत नहीं है ना। नमाज में हम ऑब्वियसली वहीं से कनेक्ट होते हैं। मेरा जो वजूद है वो मेरा माइंड, बॉडी और सोल है। मेरा वजूद जिस्म, मेरी रूह और मेरा जहन है, ये वजूद है। इनकी खुराक है, इनकी ग़िज़ा है, इनकी नशोनुमा है, इनकी बका है, इनकी इर्तिक़ा है। तो मैं अगर अपने रूहानी वजूद के लिए तो बहुत कुछ करूं, लेकिन जिस्मानी नेग्लिजेंस करूंगा तो ज़ाहिर है मैं फिर बीमार हो जाऊंगा। मैं अपनी अगर जहनी नशोनुमा के ऊपर काम नहीं करूंगा, मैं वो एक हकीकत पसंद, मस्बत पसंद, पुरउम्मीद ज़िंदगी का प्लान डे टू डे बना के नहीं चलूँगा, मैं फिर बीमार हो जाऊँगा। यानी फिर ये रिलैक्स है। यानी ऐसे ही है कि गाड़ी के 4 पहिए हैं, एक पहिए के तो ऊपर मैंने बिल्कुल फिट कर रखा है और एक की मैं अलाइनमेंट हवा चेक नहीं कर रहा हूँ, तो डगमगाहट होगी। तो ये बैलेंस है। इस पूरी कायनात का काम बैलेंस है। अल्लाह ताला खुद ऑपोजिट बनाता है, दिन रात खुद बनाता है, राइट, सर्दी गर्मी, देखिए बैलेंस है। और फिर कहते हैं जो एतदाल पे है, बैलेंस में, वो लाइफ उनकी स्मूथ चलती है। तो बहुत अच्छी बात है, रब ताला से जुड़े रहना चाहिए। नमाज हमारे पास इतनी बेहतरीन चीज़ है कि आप नमाज के अंदर थोड़ी देर बैठ जाए और उसके बाद, यानी मैं कहता हूँ नमाज ख़त्म करने के बाद जो है आप थोड़ी देर से बैठ जाए, कुछ ना पढ़ें, ना कुछ पढ़ें ना कुछ करें। इट्स लाइक अ चार्जिंग। यानी अगर आपने फ़ोन चार्ज पे लगाया है तो उसको कहते हैं ना चार्ज यूज़ ना करें, कान पे ना लगाएं, उसको सिर्फ चार्ज पे छोड़ दें। तो वो एक चार्जिंग है जिसको मैं मी टाइम कहता हूँ। अगर अभी डिप्रेशन के ऊपर या उदासी जो हम पर छाई हुई है वो इसलिए भी है कि हमने मी टाइम छोड़ दिया है। मैं कह रहा हूँ 60 मिनट 24 घंटे में से अपने लिए आपको आज निकालना ज़रूरी है। अच्छा, वो 20-20 मिनट के 3 एपिसोड निकाल लें, 30-30 मिनट के 2 निकाल लें, 15 मिनट के 4 निकाल लें 24 घंटे में से, लेकिन वो इसके बगैर होगा, वो इसके बगैर होगा। एंड दैट इज़ मी टाइम। उसमें आपको वो जो दिल करता है तन्हाई के अंदर वो आप, इट्स अ मी टाइम। इसका मतलब मैं किसी से उस वक्त कनेक्टेड नहीं हूँ, नहीं। आपको नमाज पढ़नी है आप नमाज पढ़ना है, आपको नहाना है आप नहा लें, आपको डांस करना है, म्यूजिक करना है, बोलना है, जो करना है, लेटे रहना है, पड़े रहना है, राइट। आपने ये अगर मी टाइम निकालेंगे ना, आप चार्ज होने शुरू हो जाएंगे। यानी हमारी जिंदगी के अंदर नुसरत बेटा पॉज नहीं रहा, हर आदमी बस भाग दौड़। अच्छा, एक और चीज़ भी मुझे लगती है कि जिस तरह ये, क्योंकि इन्होंने ये बात
کی ہے. نماز میں تو بے شک جس طرح نماز قائم کرتے ہیں اور اس کی اپنی اور بھی بہت سارے فضائل ہیں اور بھی بہت سارے اس کے فوائد ہیں, لیکن اگر آپ ویسے بھی آپ گاڑی میں ہیں, آپ کہیں شام میں بیٹھے ہیں, کہیں ٹیرس پہ ہیں, چھت پہ ہیں, اگر آپ اللہ تعالیٰ سے اپنا ربط قائم کرتے ہیں, آپ اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں, وہ تو ہر وقت ہر گھڑی سننے والا ہے, اور آپ اپنا دل کا حال سنا دیتے ہیں, کہیں آپ کی آنکھوں سے آنسو بھی آ جاتے ہیں, تو وہ جو سکون آپ کو ملتا ہے میرے خیال میں وہ کسی نعمت سے کم نہیں ہوتا. 100% ایسا سو ہی ہے. یہ اس کے لیے آپ کو اللہ تعالیٰ تو ایسے رحیم و کریم ہے, میں تو حیران بھی ہوتی ہوں اور سوچتی ہوں کہ یہاں کوئی بڑا آدمی ہو, اس سے اپوائنٹمنٹ لینی پڑتی ہے, اور وہ ہمارا رب جو کتنے جہانوں کا مالک ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں تمہاری شہرک سے قریب ہوں. اور واقعی ہے, کیونکہ جب ہم اس سے بات کرتے ہیں, جب ہم اپنے دل کا حال بتاتے ہیں, کہیں بھی بیٹھے ہوں, یہاں بھی بیٹھے ہوں, دل آپ نے رابطہ قائم کیا اور دل کا حال سنا دیا, آنکھوں میں آنسو بھی آئے اور وہ اندر چلے گئے, لیکن بس وہ قبولیت کی بات ہے, وہ آپ کو کتنا اطمینان دے دیتا ہے, کتنا سکون دے دیتا ہے. 100% ایسا ہی ہے. اور جیسے کمیونیکیشن کی بھی کوالٹیز ہوتی ہے نا, اینالاگ فون سے بھی کال تو لگ جاتی ہے, لیکن آئی فون تو ایک آئی فون ہوتا ہے نا, اس سے ذرا اچھی کال ہو جاتی ہے. تو اگر رب تعالیٰ کے کلام کو سمجھ لیں, پڑھنا شروع کر دیں تھوڑا تھوڑا, پھر جب آپ کلام کریں گے نا, بے شک تو آپ کو پڑھتے ہوئے لگے گا میں کلام کر رہا ہوں, آپ کو پڑھتے ہوئے مانگنے کا لگے گا, طریقہ ایسا ہوتا ہے نا, آپ کو لگے گا کہ میں اس وقت بات کر رہا ہوں. تو وہ آپ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں, یہ بہت سی آیے مبارکہ ہیں, اسماء الحسنہ ہے, یہ چھوٹے چھوٹے ورڈ کے ساتھ جب آپ بات کرنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ پتہ اس میں ایڈ کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, اس میں کوئی سائنٹیفک ریسرچ کی ضرورت نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, سائنس تو غلام ہے ان چیزوں کی. بے شک وہ تو ان آرگینکس پہ آ رہے ہیں جو ہم جس کو پریکٹس کیا کرتے تھے. اچھا رمیسا, یہ اگر ایسا انوائرمنٹ بن جائے, ابھی بھی ہمارے پاس لوگوں میں یہ ٹیبو ہے اور لوگ بڑی دیر سے ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ مجھے کچھ ایسی کیفیت ہے کہ میرے پاس مجھے کسی سائیکالوجسٹ کے پاس جانے کی ضرورت ہے یا کوئی سائیکیاٹرک ہیلپ لینے کی ضرورت ہے, تو جو ارد گرد کا ماحول ہے اور جو لوگوں کو فیل ہو رہا ہے, گھر والوں کو فیل ہو رہا ہے, فرسٹ ایڈ کے طور پہ وہ کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے فرسٹ ایڈ کے طور پہ جو سائنز اینڈ سمٹمس کی ابھی ہم نے بات کی ہے اس کو ریکگنائز کریں, اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے سب سے پہلے تو, اور اس کو ڈینائی نہ کریں. ٹھیک ہے, اکثر ہماری عادت ہوتی ہے یا ایک سمجھ لیں ہماری روٹین کا پارٹ بن گیا ہے کہ اگر کوئی ہم سے کوئی شیئر کرنے آتا بھی ہے فرسٹ آف آل تو ہم اس سے جھڑک دیتے ہیں کہ تمہاری تو روز کا یہی رونا ہے. ٹھیک ہے, ہر روز صبح شام میں تمہیں یہی ہے کہ اچھا, جیسے ابھی میں نے اگزامپل دی کہ اگر سوٹ نہ ملنے پہ ڈپریشن ہو رہا ہے, تو اگر کوئی نیا مارکیٹ میں برانڈ آ رہا ہے, کوئی نئی ایک سیریز یا والیوم ان کا لانچ ہو رہا ہے, تو یہ ہر سیزن پہ اس کا مطلب یہی ہوگا یا ہر دن میں یہ ہوگا. آج بچہ ضد کر رہا ہے, اس کی فرسٹریشن, آفس کی فرسٹریشنس, بیگم کی فرسٹریشنس, تو ہر دن کیا ہم ڈپریشن کا شکار ہیں, لیکن ہر دن اس طرح تو پوری لائف ہماری ڈپریشن کا شکار ہوگی, لیکن ایسا ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے وہ اسپیسیفک سائنس جیسے سمران نے بھی ایڈ کیا کہ ہمارا جو ایک نارمل اسٹائل ہے, فنکشننگ ہے, جیسے میری عادت اتوار اگر اس میں بدلاؤ آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو مجھے ان چیزوں کو نوٹ کرنا, اس پہ توجہ دینی ہے, وہ تو کرنا ہے. لیکن فیملی ایز فرسٹ ایڈ کیا کر سکتی ہے؟ جیسے اگر میں نے نوٹ کر لیا کہ جی آپ میں یہ پرابلم ہے, ٹھیک ہے, یو آر اے فیملی, تو مجھے کیا کرنے کی ضرورت ہے بیفور گوئنگ ٹو دا ڈاکٹر, یا بیفور میں اس کو بھی یہ بات بابر کراؤں کہ جی ہمیں ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. وہ جو ایک گھر میں جنگ چل رہی ہوتی ہے نا, یا گھر میں ایک اسکیجول ایسا ہو جاتا ہے مشکل, تو اس میں گھر والوں کو کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ گھر والے یہ کر سکتے ہیں کہ جیسے ہمارے پاس اکثر ٹائم کی کمی ہوتی ہے بہت ساری چیزوں کے لیے, تو ہم ٹائم نکالیں سب سے پہلے ایک دوسرے کے لیے کہ اس کی بات سنی جائے. ہاں, لسننگ ہونی چاہیے اور کمپیشن لسننگ ہونی چاہیے, یعنی آپ اس سے فلی امپیتائز کرتے ہوئے اس کی بات سنیں. یہ نہ ہو کہ صرف سننا برائے سننا نہ ہو, صرف سننا جواب دینے کے لیے نہ ہو, اور صرف سننے کے لیے بھی نہ ہو, اس کو سمجھیں بھی اور پھر اس کو اپروپریٹ رسپانس دیں ایکول لیول پہ, کہ جیسا وہ شخص آپ سے شاید چاہ رہا ہے یا ایکسپیکٹ کر رہا ہے, جیسے اس کی نیڈ ہے اس کو ایڈریس کریں. اور پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیز اس کو تھوڑا سا تسلی دیں یا اس کو تیار کریں اس مرحلے کے لیے بھی جہاں وہ ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے بھی راضی ہو جائے, کیونکہ اکثر اوقات لوگ آنے کے لیے بھی راضی نہیں ہوتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ چیز ہو گئی. دوسری یہ چیز کہ اگر فار ایگزامپل آپ کو لگتا ہے کہ اگر اندر گھٹنے والے ماحول سے اگر وہ ایک شخص اس کیفیت کا شکار ہے تو آپ اس کو باہر لے جائیں. ٹھیک ہے, باہر سے ہو رہا ہے تو آپ اس کو گھر میں بیٹھنے کا موقع دیں. کام کے پریشر کا ہے تو آپ انلوڈ کر سکتے ہیں اس چیز کو, اور آپ کو لگتا ہے کہ آئسولیشن کا شکار ہے تو آپ کوشش کر سکتے ہیں کہ اس کو اپنے ساتھ ساتھ رکھیں, چیزوں میں انوالو رکھیں, ڈیسیجن میکنگ میں انوالو رکھیں, ہر بار جا کے بتائیں چاہے جواب آئے یا نہ آئے, لیکن آپ اس کو بالکل اکیلا نہ چھوڑیں. اور یہ لسننگ کا ڈاکٹر عمران کتنا امپیکٹ ہوتا ہے اس طرح کی ذہنی امراض میں؟ کیونکہ ہمارے یہاں لسننگ اب بالکل ختم ہوتی جا رہی ہے. ہم صرف لڑائی کے لیے لسن کرتے ہیں کہ جواب دے دیں,
ہم دوسرے کو شٹ اپ کال دینے کے لیے لسن کرتے ہیں, بٹ لسننگ فار دا سیک آف لسننگ ہیز ریڈیوسڈ. اصل میں اس سے بھی اور بھی ہم ورسٹ ہو گئے ہیں. انسان کی بنیادی ضرورت ہے کہ اس کو ہاتھ ملانے والا ہو, اس کو گلے لگانے والا ہو. ہر انسان کو ایک کاندھا چاہیے کہ جس کے اوپر وہ سر رکھ سکے. اسی طرح آنسو پوچھنے والا ہو, میرے آنسو آئے تو ایک آنسو پوچھنے والا بھی ہو. وہ جو ٹیکٹائل فزیکل ٹچ تھا نا, وہ چلا گیا. بچے اور عید اپنے ماں باپ سے دور ہے, میاں بیوی ایک دوسرے سے دور ہے, بہن بھائی ایک دوسرے سے دور ہیں, دوست ایک دوسرے سے جو ہے وہ دور ہیں. تو ہم کتنے مٹیریلسٹک دور کے اندر جو ہے وہ چلے گئے کہ اب دوست اس طرح نہیں بیٹھتے جیسے پہلے بیٹھتے. سب غربت کی پیداوار ہے. مجھے کیا امپریس کر رہا ہے یار, ہمیں نہیں پتا کہ ہم نازوبت میں کس طرح پھرتے تھے. آج تمہارے پاس گاڑی ہو تو تم کیا چیز ہو گئے ہو, رائٹ. تو اب آپ وہی دوست جو ایک دوسرے کو جانتے ہیں, جو ایک دوسرے کے آگے بریک بھی نہیں کر سکتے, جو ایک دوسرے کی حقیقت بھی جانتے ہیں, وہ بھی ایک مصنوعی زندگی گزارنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم بھی اپنے بچوں سے بالکل ایک مصنوعی طریقے سے جو ہے وہ بات ڈیجیٹل بات کر رہے ہیں. ہمارے لفظوں کے اندر احساسات جذبات چلے گئے. تو وہ جو چیز ہے نا, بعض دفعہ میری دادی کو کون سی پی ایچ ڈی کی ڈگری آتی تھی یار, میری ماں تو کبھی اسکول نہیں گئی تھی, ایسے ہاتھ پھیرتے تھے کہ میں صحیح ہو جاتا تھا. اس کو تو بولنا بھی نہیں آتا تھا. صحیح بات ایسے ہی ہے نا وہ لینگویج. تو وہ جو کیئرنگ ٹچ ہے نا, وہ چلا گیا. جب آپ نے آپ ڈوٹ کر لیجیے, آپ تو ماشاء اللہ بچے, آپ کے ساتھ بچے آپ کے سامنے بڑے آپ کے بچے ہوئے, آپ بچے کو تھپکتے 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 وہ ساری دنیا کی پتہ نہیں ابھی رو رہا تھا, ابھی پتہ نہیں دنیا چلا گیا. تو یہ ہر ریلیشن میں یہی ہے کہ اگر آپ کچھ نہیں بھی بول رہے, لیکن اگر آپ کے لیے درد ہے, آپ کی درد ہے اس کے لیے, اور آپ نے صرف اس کو ہولڈ کر لیا ہے, وہ میلٹ ہو جائے گا. یہ پہلے اسٹیپس ہیں جہاں پہ آپ اس کو میلٹ کرنا. اچھا ابھی سنتے ہیں بیٹا, کوئی بات نہیں, پانی پیو, ابھی بیٹھ جاؤ, ابھی سے بیٹھتے ہیں. اب آپ کسی دوست کو بھی یہ کہیں, ہاں یار بھی کرتے ہیں, کیسے نہیں ہوگا, کیسے نہیں ہوگا. آپ صرف اس کے ہاتھ کو, اپنی سہیلی کے ہاتھ کو آپ کرنا شروع کر دیں. وہ میرے ابھی ہمارے ایسے ایسے پیرانوئے بندے آتے ہیں, اتنے شکی قسم کے بندے آتے ہیں, تھوڑی دیر میں سو جاتے ہیں. ہم نے تو ابھی کچھ کہا ہی نہیں نا, ہم پیرانوئے شکی بندے کو کیا بولیں گے. تو صرف ریلیکس کیا. پوائنٹ یہ کہ وہ جو ہے نا ریلیکس, فرسٹ اسٹیپ ریلیکسیشن چاہیے. پھر جب آپ اس کی بات تھوڑی سی بھی توجہ سے سنیں گے, ہر شخص, ہر مریض, میں سارے تھراپسٹ کو سکھاتا ہوں, میں بھی پھر بتا رہا ہوں, مریض اپنا سولوشن خود لاتا ہے. مریض کو اپنا سولوشن پتہ ہوتا ہے. اس کو انڈورسمنٹ چاہیے, اس کو اکنالجمنٹ چاہیے, اس کو راستہ چاہیے, اس کو کنفرمیشن چاہیے. وہ اپنا علاج اپنے ساتھ لے کے آتا ہے. اگر آپ کو سننا آتا ہے, بٹوین لائنز, بیہائنڈ لائنز, پتہ ہو رہا ہوتا ہے اس کو کہ کون سی ایسی چیزیں جو اسے ڈسٹرب کر رہی ہیں. وہ یہ بتا رہا ہے کہ مجھے اس سے کیا, آپ کہہ رہے ہیں جیسے ہے نا یار مجھے یہ نہیں ملا, اچھا یہ ملے گا تو اس سے کیا ملے گا, اچھا اس سے کیا ملے گا, اس سے کیا ملے گا. کالر ہمارے ساتھ ہیں اس وقت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے ہمارے ساتھ اور کیا سوال ہے؟ میرا نام سہیل ہے. جی جی سہیل صاحب, ہم آپ کو سن رہے ہیں, بتائیے. جی مجھے یہ سوال کرنا تھا کہ جب میں رات کو سوتا ہوں نا, لیٹتا ہوں, تو مجھے کافی دیر میں نیند آتی ہے, اور پھر جو ہے نا ہر 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے میں میری آنکھ کھل جاتی ہے. یہ کیا ڈپریشن کا سوال ہے؟ نہیں, یہ ڈپریشن کا ضروری نہیں ہے کہ یہ ہو, لیکن جو سلیپ پیٹرن ہے, سلیپ اسٹائل ہے. اب میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے, میں آپ سے صبح سے لے کے رات تک کا اسکیجول پوچھ لوں کہ آپ آخری کھانا کتنے بجے کھاتے ہیں, جسم کو آپ کتنا زیادہ تھکاتے ہیں, ذہن کو آپ کتنا کلیئر کرتے ہیں. یہ سارے وہ فیکٹرز ہیں جو کہ آپ کی کوالٹی آف سلیپ کو اسٹیبلش کرتے ہیں. بہت سے لوگ کہتے ہیں یار پتہ ہے مجھے رات کو نیند نہیں آتی, میں دن میں 1 بجے اٹھتا ہوں. پوری تو کر لیتے نیند بھائی, اب سو لو, یا اب سو لو. اگر آپ نے لائف پیٹرن, رات کو آپ چائے پی رہے ہیں, کافی پی رہے ہیں, تمباکو کھا رہے ہیں, سگریٹ پی رہے ہیں, نکوٹین ڈال رہے ہیں, یہ پورا ایک پیٹرن ہے جو بیٹھیں گے اور بات ہوگی, اور اس کے بعد پھر ہم کر سکتے ہیں. اب تو سلیپ پیرالیسس بھی کافی اس پہ ڈسکشن ہو رہی ہے. خیر, وقت ہمارا یہاں ختم ہو گیا. آپ دونوں کے ساتھ بہت بہت شکریہ تشریف آوری کے لیے. اینی تھنگ جو آپ ٹورڈز دا لاسٹ اگر کوئی فارمولا لوگوں کو بتانا چاہیں کہ یہ ضرور کریں جلدی سے. دیکھیے فارمولا کوئی ون مین فارمولا نہیں ہے کہ ایوری شو ڈزنٹ فٹ ایوری ون, لائک اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے. لیکن یہ کہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ان کے فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے انسان کو سمجھیں, اپنے لیے ٹائم نکالیں, دوسروں کے لیے ٹائم نکالیں, ٹھیک ہے, سنیں سمجھیں, تو مسئلہ حل ہو سکتا ہے. سو ود دیٹ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر عمران, آپ کا بھی, رمیسا آپ کا بھی بہت شکریہ. اور کافی ساری باتیں یہاں ہوئی ہیں, اور کافی باتیں ہمیں پتہ بھی ہوتی ہیں, بس ہم مصروفیت کی وجہ سے اسے اوور لک کرتے ہیں. تو یہ ہم دوبارہ ہارپ اس لیے کرتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آئے, اور آپ کوشش کریں کہ اپنوں کے ساتھ بھی وقت دینا ہے اور ان کی الجھنوں کو بھی سلجھن میں تبدیل کرنا ہے. اپنا خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے, پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.